बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ सामईन, आज हम मीर तकी मीर के हालात ज़िंदगी के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि मीर तकी मीर की पैदाइश जो है वो कब हुई। तो मीर तकी मीर की पैदाइश 28 मई 1723 में हुई। आगरा में ये पैदा हुए। असल नाम इनका मीर तकी मीर था। उर्दू के अजीम शायर थे और इन्हें नाकदीन और शोरा व मुताहरीन ने खुदाई सुखन के खिताब से नवाजा। गालिब ने मीर के बारे में लिखा कि रीख्ता के तुमी उस्ताद नहीं हो गालिब, कहते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था। मीर तकी मीर के हालात ज़िंदगी के बारे में देखते हैं कि आगरा में 1723 में ये पैदा हुए। इनके वालिद का नाम अली मुत्तकी था। वो एक दरवेश गोशा नशीन थे। मीर ने इब्तदाई तालीम वालिद के दोस्त अमानुल्लाह से हासिल की, मगर मज़ीद तालीम से पहले जब मीर 9 बरस के थे तो वो चल बसे। तब इनके बाद इनके वालिद ने ख़ुद तालीम व तरबियत शुरू की, मगर चंद माह बाद ही इनका इंतकाल हो गया। यहाँ से मीर की ज़िंदगी में रंज व अलम के तवील बाब की इब्तिदा हुई। गमे दौरां और गमे जाना का जो सफ़र शुरू हुआ वो यहीं से शुरू होता है। यानी इनके वालिद के बाद इनके सुतेले भाई हसन ने इनके साथ अच्छा सलूक ना किया। तलाश महाश की फ़िक्र में दिल्ली पहुँचे और एक नवाब के यहाँ मुलाजमत इख्तियार की, मगर नवाब साहब एक जंग में जब मारे गए तो मीर आगरा वापस आए, लेकिन गुज़र औक़ात की कोई सूरत ना बन सकी। चुनांचे वो दोबारा दिल्ली रवाना हुए और अपने खालू सराजुद्दीन आरजू के यहाँ क़याम पज़ीर हुए। सुतेले भाई के उकसाने पर खालू आरजू ने वहीं उनको परेशान करना शुरू कर दिया और कुछ गमे दौरां और कुछ गमे जना से जुनून की कैफियत भी पैदा हुई। मीर का ज़माना शोरशों और फितना व फसाद का ज़माना था। हर तरफ से तंग दस्ती व मुश्किलात बर्दाश्त करने के बाद बिलाखिर वो लखनऊ रवाना हुए। वहाँ इनकी शायरी की धूम मच गई। नवाब आसिफ़उद्दौला ने 300 रुपये माहवार वजीफ़ा मुकर्रर किया और मीर की ज़िंदगी सुकून से गुजरने लगी। लेकिन तुंद मिजाजी की वजह से दरबार से जल्दी नाराज़ होकर इलग हो गए और आखिरी जो 3 सालों में इनकी जवान बेटी और बीवी का जो इंतकाल हुआ, उस सदमे से इनके दुखों में और गमों में मज़ीद इजाफ़ा हुआ। मुख्तलिफ़ शोरा ने इनकी तारीफ़ मुख्तलिफ़ अंदाज में की है। जैसे ग़ुलाम मसफ़ी ने इनके बारे में एक शेर लिखा, कहते हैं भबता है ये अंदाज़े सुखन मीर के ऊपर, सौदा तू इस ज़मीन में गज़ल दर गज़ल लिख। हसरत मोहानी ने इनके बारे में एक शेर लिखते हैं, शेर मेरे भी हैं पुरदर्द लेकिन हसरत, मीर का शेवाए गुफ्तार कहाँ से लाऊं। इब्ने इंशा ने इनके बारे में लिखा, अल्लाह करे मेरा मीर का जन्नत में मकान हो, अल्लाह करे मीर का जन्नत में मकान हो, मरहूम ने हर बात हमारी ही बयां की। मुख्तलिफ़ शोरा की नज़र में मीर तकी मीर का मकाम बहुत बुलंद था और इनकी कलाम के अंदर मुख्तलिफ़ खूबियाँ भी पाई जाती हैं। मीर तकी मीर के कलाम की खूबियों में सबसे पहली खूबी हम देखते हैं गम व हिज़्न, यानी मीर का तसव्वुर ज़िंदगी के बारे में जो तसव्वुर है वो बहुत वाज़ेह है कि इनका ज़िंदगी के बारे में नुक्ता नज़र खज़ीनिया है। यानी हिज़्न एक ऐसे गम का नाम है जो अपने अंदर तफक्कुर और तख्लीकी सलाहियतें भी रखता है। मीर के मुतल्लिक़ ये कहना दुरुस्त नहीं कि मीर कनूती शायर हैं या महज़ यासियत का शिकार हैं। असल बात तो ये है कि इन सब बातों के साथ ज़िंदगी से निभा कैसे किया इन्होंने। दूसरा जो इनका कलाम के अंदर जो दूसरी खूबी पाई जाती है वो मीर का तसव्वुर गम है। यानी मीर का तसव्वुर गम जो है तख़य्युली और फ़िक्री है, ये कनूतियत पैदा नहीं करता, बल्कि इसके होते हुए मीर की शायरी में तवाज़न और ठहराव नज़र आता है। तीसरी खूबी है मीर के कलाम के अंदर दर्दमंदी का होना।
میر کے ہاں دردمندی ان کے فلسفہ غم کا دوسرا نام ہے، اور دردمندی سے مراد زندگی کی تلخ حقیقتوں کا اعتراف و ادراک اور مقدور بھر ان تلخیوں کو دور کرنے کا نام ہے۔ چوتھی خوبی ان کے کلام کی جو ہے وہ بلند حوصلگی، یعنی میر کو زندگی سے بیزار شاعر نہیں کہا جا سکتا۔ ان کا غم ایک مہذب اور درد مند آدمی کا غم ہے جو زندگی سے تضاد کو گہرے طور سے محسوس کرتا ہے۔ ان کے کلام کی ایک خوبی ہے دنیا کی بے ثباتی، یعنی بے ثباتی دنیا کا احساس۔ اردو شاعری میں دنیا بہت عام ہے۔ میر تقی میر کی ساری شاعری میں دنیا کی بے ثباتی کا ذکر بڑے واضح الفاظ میں ملتا ہے۔ ان کے کلام میں سادگی، خلوص اور صداقت ان کے کلام کی نمایاں خوبی ہے۔ میر نے فنی خلوص کو پوری صداقت سے استعمال کیا ہے۔ فنی خلوص سے مراد یہ ہے کہ شاعر زندگی کے واقعات کو جس طرح دیکھتا ہے اسی طرح بیان کرے۔ میر کا انداز ایسی ہی صداقت اور خلوص اور تمام باتیں بے تکلفی کے انداز میں کہی گئی ہیں ان کے کلام کے اندر، جو ان کے کلام کو مزید شہرت اور بلندی پر پہنچاتا ہے۔ ان کے کلام میں ایک خوبی خطابیہ انداز بھی ہے، یعنی میر کو خطاب اور گفتگو کا انداز بڑا پسند ہے۔ کبھی وہ خود سے مخاطب ہو کر باتیں کرتا ہے اور کبھی دوسرے شخص سے، کبھی اس کا تخاطب بلبل ہے اور کبھی شمع و پروانہ، اور ان تمام حالتوں سے شعر میں وہ بات چیت کا رنگ قائم رہتا ہے جو کہ ایک عام آدمی بالمقابل بیٹھ کر کوئی بات کسی سے کر رہا ہو۔ ان کے کلام میں تشبیہات اور استعارات بھی پائی جاتی ہیں۔ میر نے اپنے شیوہ گفتار کو زیادہ مؤثر اور دلکش بنانے کے لیے تشبیہ اور استعارے کا بڑے سلیقے سے استعمال کیا ہے۔ اپنی زندگی بھر کے تجربات و تاثرات کو ان تشبیہات و استعارات کی صورت میں پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کے اندر، یعنی تشبیہات اور استعارات کے اندر ان کے کلام میں تصنع و بناوٹ کا احساس نہیں ہوتا۔ ان تمام خوبیوں کے علاوہ میر تقی میر کے کلام کی مزید نمایاں خصوصیات جو ہیں وہ ترنم و موسیقیت، تصوف، حکمیہ انداز، تصور محبوب، سہل ممتنع، احساس برتری شامل ہیں۔ میر تقی میر کی اہم تصانیف میں ان کے 6 دیوان اردو کے ہیں اور دیوان میر فارسی میں بھی پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ذکر میر خود نوشت بھی ہے اور نکات شعراء تذکرے کے طور پہ لکھی گئی ہے۔ اس کے ساتھ میر تقی میر کے جو کلام کے علاوہ جو ان کی تصانیف ہیں، ان کی وجہ سے میر کے کلام کو اور ان کی اہم تصانیف کو بہت زیادہ شہرت ملی، اور میر تقی میر کی وفات جو ہے 22 ستمبر 1910 میں ہوئی، اور اس کے ساتھ ہی میر تقی میر اس جہان فانی سے رخصت ہوئے۔ عزیز سامعین، یہ مختصر سا میر تقی میر کا تعارف تھا اور ان کے حالات زندگی تھے۔ امید ہے کہ اس مختصر سے تعارف اور اس مختصر سے لیکچر سے آپ نے میر کے بارے میں کافی کچھ جانا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔